औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़यामत की बड़ी निशानियों यानी अलामात कुबरा में से अहम तरीन हजरत इमाम मेहदी का ज़हूर है, जिनका दौर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दोबारा वापसी के अरसे में ही बयान होता है। इमाम मेहदी के बारे में सुन्नी और शिया मसालिक दोनों मुख्तलिफ अकायद रखते हैं, और मैं दोनों का जिक्र करते हुए दीगर मुतल्लिका मामलात का भी तज़किरा करते गुफ्तगू आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा। ये वाज़ेह है कि अहले तशय्युअ में ज़हूर मेहदी कहीं ज्यादा एक इंतहाई मरकजी अहमियत रखता है, जबकि सुन्नी अकीदे के मुताबिक इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हसनी अलवी होगा। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हजरत अली करमल्लाहु वजह और सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की नस्ल से होंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया का एक दिन भी बाकी होगा तो अल्लाह ताला उस दिन को तवील कर देगा, हत्ता कि उसमें से एक ऐसी शख्सियत को जाहिर करेगा जो मुझसे होंगे, यानी अहले बैत से होंगे। उनका नाम मेरे नाम और उनके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम के मुताबिक होगा। ये वो दौर होगा जब फितने अरूज पे होंगे, बुराइयों की कसरत होगी और जुल्म फैल चुका होगा, अदल और इंसाफ नापैद होंगे। तो ये शख्सियत हुक्म इलाही से जाहिर होगी, जिसके हाथों उम्मत की इस्लाह होगी, और वो भी कई मार्कों की क़ियादत फरमाएंगे, और ना सिर्फ एक मजहबी कायद बल्कि हाकिम वक्त भी होंगे। और फिर एक हदीस में बयान होता है कि हजरत अबू सईद हदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि वो चौड़ी पेशानी और लंबी नाक वाले होंगे, जमीन को अदल और इंसाफ से भर देंगे जो कि पहले जुल्म से भरी थी, और उनकी हुकूमत 7 साल रहेगी। सुन्नी उलमा इमाम मेहदी के हजरत हसन बिन अली करमल्लाहु वजह की नस्ल से होने की वजह वो बहरान बयान करते हैं जब शहादत अली करमल्लाहु वजह के बाद मुसलमानों में 2 खलीफा बन गए। इराक और हिजाज में हजरत इमाम हसन बिन अली करमल्लाहु वजह और शाम और उसके गिरदो नवा में हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। 6 माह बाद हजरत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने महज अल्लाह की रजा की खातिर और मुसलमानों को मजीद खुरेजी से बचाने के लिए हुक्मरानी से अलहदगी इख्तियार कर दी थी। इमाम मेहदी के बारे में लातादाद सही अहादीस मौजूद है, लेकिन कुरान शरीफ में उनका जिक्र मौजूद नहीं। लेकिन गुजरी नशिस्त में यरूशलेम के तस्करे के दौरान मैं इस बात पे तफसीलन बहस कर चुका हूं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरा नबी अपनी ख्वाहिश से कलाम नहीं करता। ज़हूर इमाम मेहदी की एक अहम अलामत 2 ग्रहणों का एक साथ लगना। बाबुल फितन में अबू नईम से रवायत है कि इमाम मेहदी की आमद से पहले रमजान में सिर्फ 2 चांद ग्रहण होंगे, जबकि तस्करा कुतैबी में 2 सूरज और अल मुक्तदा अल हिंदी अपनी तसनीफ अल बुरहान फिल अलामात अल मेहदी में रमजान के दौरान ही 1 सूरज ग्रहण के और गालिबन 1 चांद ग्रहण के होने का बयान फरमाते हैं। और अगरचे माहिरीन फल्कियात एक ही माह में 2 चांद ग्रहण या 2 सूरज ग्रहण का होना नामुमकिन करार देते हैं, लेकिन फिर 1981 में यानी 15 रमजान 1401 हिजरी को चांद ग्रहण हुआ, और फिर उसी माह में 29 तारीख को सूरज ग्रहण, और फिर उसके अगले ही साल यानी 1982 यानी 1402 हिजरी में 14 रमजानुल मुबारक को चांद ग्रहण, और फिर 28 रमजान को सूरज ग्रहण हुआ। ज़हूर इमाम मेहदी से पहले एक अहम अलामत इब्न हजर अल हाशमी यूं बयान फरमाते हैं कि उनकी आमद से पहले एक दुमदार सितारा जो रोशनी देता होगा वो मशरिक की जानिब से नमूदार होगा। यह हजरत इमाम जाफर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से भी रवायत है, जिन्होंने फरमाया कि इमाम आखिर के आने से पहले माह सफर में एक दुमदार सितारा नजर आएगा जिसका नाम अरकब शफा होगा। यह तब भी नजर आया था जब तूफान नूह नजर आया था, और यह तब भी जाहिर हुआ था जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था, और तब भी देखा गया था जब फिरौन अपने लश्कर समेत गर्क हो रहा था।
یہ دمدار ستارہ 74 سے کچھ 80 سال کی مدت کے دوران نظر آتا ہے۔ آخری بار یہ 1986 میں نظر آیا تھا اور اب یہ 2061 عیسوی میں دوبارہ ظاہر ہوگا۔ 1986 میں یعنی 1406 ہجری میں ایک دمدار ستارہ زمین کے پاس سے یوں گزرا تھا کہ اس نے مشرق سے مغرب کی جانب سفر کیا، اور یہ 1981 اور 1982 میں نظر آتے چاند اور سورج گرہنوں کے بعد ہوا۔ حضرت امام مہدی کی آمد سے پہلے ایک اہم واقعہ یوں بیان ہوتا ہے کہ لوگ اکٹھے ہو کر حج کریں گے اور کسی امام کے بغیر اکٹھے ہوں گے۔ حاجیوں کو لوٹ لیا جائے گا اور منی میں جنگ چھڑ جائے گی، بہت سے لوگ قتل ہوں گے اور خون بہتا ہوا جمرہ عقابہ تک پہنچ جائے گا۔ جمرہ پتھر کا وہی ستون ہے جو شیطان کو ظاہر کرتا ہے اور جس پر دوران حج پتھر برسائے جاتے ہیں۔ اس سانحے کو یوں بھی بیان کیا گیا ہے کہ لوگ کسی امام کے بغیر حج کریں گے اور یہ لڑائی اس قدر پھیل جائے گی کہ خون ٹانگوں تک پہنچ جائے گا۔ گویا دو واقعات کا ذکر ہو رہا ہے، ایک حرم شریف کے اندر اور ایک غالباً اس سے کچھ فاصلے پر۔ 20 نومبر 1989 الصبح جب امام کعبہ شیخ محمد زبیل تقریباً 50,000 نمازیوں کی امامت کی تیاری کر رہے تھے تو اچانک نجد سے تعلق رکھتے ایک ممتاز قبیلے کے رکن جویمان القتیبی نے اپنے 500 کے لگ بھگ مسلح ساتھیوں کے ساتھ مسجد الحرام پہ قبضہ کر لیا اور اپنے ساتھی محمد بن عبداللہ القحطانی کے امام مہدی ہونے کا اعلان کر دیا۔ نومبر 1989 14ویں صدی ہجری کا پہلا روز تھا اور واقعے کے وقت ولی عہد 20 سال شاہ فہد تیونس میں جبکہ سعودی نیشنل گارڈز کے سربراہ شہزادہ عبداللہ مراکش میں تھے۔ چنانچہ بادشاہ خالد بن عبدالعزیز نے وزیر دفاع شہزادہ سلطان اور وزیر داخلہ شہزادہ نائف کو حکم دیا کہ وہ اس بحران سے نپٹیں۔ سو کے قریب سعودی نیشنل گارڈز نے مسجد الحرام میں داخل ہونے کی کوشش کی لیکن پھر بری طرح ناکام ہو گئے۔ چند گھنٹوں کے بعد سعودی فوج کے دستے بھی مکہ پہنچ گئے اور تمام مکہ شہر کو خالی کروا دیا گیا۔ مسجد الحرام میں چونکہ خوریزی ممنوع ہے چنانچہ شیخ عبداللہ بن باز سے رجوع کیا گیا جنہوں نے مسجد الحرام کو ہر صورت دہشت گردوں سے خالی کروانے کی اجازت دی۔ یہ قبضہ 2 ہفتوں سے زائد جاری رہا اور اس دوران کم سے کم 250 نمازی شہید ہو گئے، لیکن کتنے سیکیورٹی اہلکار اور قبضہ کرنے والوں کی جانیں گئیں آج تک درست تعداد سامنے نہیں آ سکی، اور نہ ہی کبھی سعودی حکومت نے لارنس رائٹ کی کتاب دی لومنگ ٹاور القاعدہ اینڈ دی روڈ ٹو 9/11 کے اس دعوے کو مسترد کیا کہ فرانس کے 3 کمانڈوز کو بھی اس عرصے میں مکہ لا کے اسلام قبول کروایا گیا اور انہوں نے قبضہ کروانے کی منصوبہ بندی کی، لیکن یہ خبر مختلف افواہوں کے ساتھ دنیا بھر میں پھیل گئی اور اس کے فوراً بعد اسلام آباد میں بھی امریکن سفارت خانے کو آگ لگا دی گئی۔ مسجد الحرام پہ قبضے کے 1 ہفتے بعد لیبیا کے شہر ٹریپولی میں بھی امریکن سفارت خانے کو ہجوم نے تباہ کر دیا۔ القحطانی جھڑپوں کے دوران مارا گیا لیکن جویمان اپنے 70 ساتھیوں کے ساتھ زندہ گرفتار کر لیا گیا اور پھر 9 جنوری 1980 کو سعودی عرب کے مختلف شہروں میں ان تمام افراد کے سر عوامی مقامات پہ قلم کر دیے گئے۔ بہت سے علماء
इस वाक़े को ज़हूर इमाम मेहदी से पहले की उस अलामत के तनाजुर में देखते हैं जब काबा के अंदर खूरेज़ी का जिक्र होता है और फिर मस्जिद के पास खूरेज़ी के बारे में पेशगोई। इकतीस जुलाई 1987 को ईरान से आए शिया ज़ायरीन ने पुरअमन अंदाज में मस्जिद अल हराम की तरफ इजराइल और अमेरिका मुखालिफ नारों के साथ मार्च का आगाज किया, लेकिन वो जल्दी पुरतशद्दुद हंगामों में तब्दील हो गए। नारेबाजी और पथराव के बाद फायरिंग का आगाज हुआ और नतीजतन 275 ईरानी, 85 सऊदी और मुख्तलिफ ममालिक से आए 42 हज्जाज शहीद हो गए। सऊदियों और ईरानियों ने हज के मुकद्दस मौके पे खून बहा के बड़े गुनाह का इर्तिकाब किया और इस तरह 1400 साल पहले की एक और पेशगोई पूरी हुई। एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा हासिल होता है। खुशामदीद। दरिया फरात मशरिक़ वुस्ता का एक तवील तरीन दरिया जो तुर्की, शाम और इराक से बहता फिर दरिया दजला के साथ शत्तुल अरब में मिलकर खलीज अरब में जा गिरता है। ज़हूर इमाम मेहदी की एक अलामत यह भी बयां होती है कि दरिया फरात अपना रुख बदल लेगा, उसमें से सोने का एक पहाड़ तुलू होगा, लोग उसकी खातिर लड़ेंगे और बड़ी तादाद में कत्ल हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कोई भी इस मौके पे मौजूद होगा वो इस माल को लेने से मोहतात होगा क्योंकि वो फितने में मुब्तला हो जाएगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक फरात से सोने का पहाड़ जाहिर ना हो जाए। लोग उस सोने के पहाड़ के लिए जंग करेंगे और नतीजतन 99% लोग कत्ल हो जाएंगे और हर शख्स को तवक्को होगी कि शायद वो ही जिंदा बच जाए। दरिया फरात के बारे में बेशुमार अहादीस मौजूद हैं और कई अकाबरीन के नजदीक यहां तामीर होते लातादाद बंद या डैम्स दरिया के बहाव को रोकने की वजह बनते हैं, जिसके बायस इर्द गिर्द इतनी खुशहाली आ चुकी है कि उसे सोने के पहाड़ से तशबीह दी जा सकती है। लेकिन ईसाइयों का अकीदा यह है कि आखिरुज़्ज़मा से पहले यह दरिया यानी दरिया फरात मुकम्मल तौर पे खुश्क हो जाएगा और इंतहाई मौकर अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स अपनी जुलाई 2009 की अशात में इस दरिया के खुश्क होने को इंतहाई अहमियत देता इसे वक्त के खात्मे की इलामतों में से एक जाहिर करता है। इमाम मेहदी का ज़हूर एक बड़ी जंग के बाद होगा जिसे ईसाई और यहूदी मुबल्लिगीन तो बार बार अपनी तकारीर, किताबों और सहीफों में बयान करते हैं क्योंकि बाइबल में आर्मागेडन या हक व बातिल के दरमियान एक वाज़े बड़ी लड़ाई का जिक्र है, लेकिन बेशतर मुसलमान मुफक्किरीन और मुहद्दिसीन मुस्तनद अहादीस की किताबों के इब्तिदाई अब्वाब पर तो तहकीक करते हैं जहां फिकही मसाइल का जिक्र है, लेकिन आखिरी अब्वाब जहां खुरेज मार्कों और फितनों का तज़किरा है उन्हें अक्सर नजरअंदाज कर जाते हैं, जैसे कि इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले हरमजदौन या आर्मागेडन का जिक्र मुख्तलिफ नामों मख्तलन अल-मुअल्लिमतुल उज़्मा या अल-मुअल्लिमतुल कुबरा के नाम से। हरमजदून या आर्मागेडन का जिक्र चूंकि अंजीर समेत दीगर सहीफों में कसरत से है इसलिए तसव्वुर किया जाता है कि ये एक ही मार्के का जिक्र है। इसे मुसलमान और यहूद और नसारा अलग अलग अंदाज में बयान करते हैं। हरमजदून अबरानी जबान का लफ्ज़ है। अबरानी में हर का मफहूम है पहाड़ और मजदून फलस्तीन की एक वादी का नाम है जहां अब कोई पहाड़ नहीं। मुस्तकबिल की बड़ी जंग का मैदान यही बयान होता है जो कि शुमाल में मस्जिदों से लेकर जनूब में ईदान तक 200 मील तक फैला हुआ है, जबकि मगरिब में यह मैदान बहरे अबियद मुतवस्सित से लेकर
مغرب میں وہاں کے ٹھیلوں تک 100 میل تک چلا گیا ہے۔ دنیا بھر کے عسکری ماہرین اس تمام علاقے کو بھرپور اسٹریٹجک اہمیت کا حامل تصور کرتے ہیں۔ یہ علاقہ یروشلم شہر سے بھی زیادہ، یعنی تاریخ میں 20 بار سے زیادہ اجڑا۔ مسجدوں کا ذکر عہد نامہ قدیم میں کم سے کم 12 بار آیا ہے، اور ایک جگہ تو اس طرح بیان کہ تمام شیطانی روحیں اور دنیا کی تمام فوجیں ہرمجدون نامی جگہ پہ جمع ہوں گی۔ متعدد عیسائی مذہبی پیشوا اس مقام پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی اور پھر شیطانی قوتوں سے ان کی جنگ بیان کرتے ہیں جو یروشلم پر قبضے کے لیے ان کے مقابلے پہ اتریں گی۔ کئی امریکی صدور ہرمجدون یا آرمگیڈن پر مکمل یقین کے ساتھ اپنی پالیسیاں تشکیل دیتے رہے، اور سابق امریکن صدر ریگن نے اپنی صدارتی مہم کے دوران کہا تھا کہ موجودہ نسل ہرمجدون کا مارکہ ضرور دیکھے گی، اور یہ کل بھی رونما ہو سکتا ہے۔ اپنی تقریر کا خاتمہ صدر ریگن نے مغربی دنیا کے عوام کے خدا پر مکمل اعتقاد اور سوویت یونین کی شیطانی سلطنت پر ان کی یقینی فتح کے ساتھ پھر انجیل کے یہ جملے بھی دہرائے تھے کہ خدا نے ان کو طاقت دی ہے کہ وہ جو کمزور تھے وہ اپنے پر پھیلا کر آگے بڑھیں اور خوف زدہ نہ ہوں۔ The prophecies down through the years, the biblical prophecies of what would portend the coming of Armageddon and so forth, and the fact that a number of theologians for the last decade or more have believed that this was true, that the prophecies are coming together that portend that. But no one knows whether Armageddon, those prophecies mean that Armageddon is 1,000 years away or day after tomorrow. صدر ریگن کے اس خطاب کے بعد سوویت یونین نے اپنی ایٹمی تنصیبات کو ہائی الرٹ کر دیا تھا، اور انتہائی خطرناک عالمی بحران پیدا ہو گیا تھا کہ ایک معمولی سے حملے کے شک کی خبر پر بھی سوویت یونین اپنی بھرپور فوجی صلاحیت کے ساتھ امریکہ پر حملے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ امریکی مذہبی اسکالر جیمی اسکاوٹ نے کہا کہ میں چاہتا تھا کہ کہہ سکوں کہ ہماری صلح ہونے والی ہے، لیکن میں ہرمجدون پہ یقین رکھتا ہوں۔ بے شک ہرمجدون کا مارکہ ہو کے رہے گا، وادی مجدوں میں گھمسان کی جنگ ہوگی، اور صلح کی جو کوشش وہ کرنا چاہیں کر لیں، سب ناکام ہو جائیں گی، کیونکہ ان کے تاریخ دن لکھے جا چکے ہیں۔ اسی کتاب میں مزید درج ہے کہ مخلص عیسائیوں پر واجب ہے کہ وہ ہرمجدون کے مارکے کو خوش آمدید کہیں، کیونکہ اس جنگ کے شروع ہوتے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں اٹھا کے بازوں میں لے جائیں گے۔ اس طرح عیسائی ان تمام مصیبتوں سے بچ جائیں گے جو اس وقت دنیا میں موجود ہوں گی۔ یہودیوں کا ہرمجدون کے بارے میں نظریہ بالکل مختلف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب دنیا بھر سے یہودی آ کے اسرائیل میں آباد ہو جائیں گے تو تمام دنیا مل کے یہودیوں سے لڑے گی، اور نعوذ باللہ اس مارکے میں خدا یہودیوں کے ساتھ لڑے گا اسرائیل کی طرف سے۔ تمام قوموں کو بدترین شکست ہوگی، اور تمام مذاہب ایک دوسرے میں ضم ہو جائیں گے، اور اس کے بعد بیت المقدس میں ایک مشترکہ عبادت گاہ ہوگی۔ تمام حق کی قوتیں جب یہودیوں کے پرچم تلے یکجا ہو جائیں گی تو اسرائیلیات کے مطابق دجال کا ظہور ہوگا۔ یہاں اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ امام مہدی پیدا ہوں گے، اور ان کی آمد سے پہلے عام ترین نشانیاں، علامات اور جنگیں ہمارے سامنے آئیں گی۔ وہیں اہل تشیع کے مطابق حضرت امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں، وہ 12ویں امام ہیں، لیکن امام غائب ہیں، امام المنتظر ہیں، اور ان کا انتظار ہو رہا ہے۔ اہل تشیع کے مطابق بنی عباس کے خلفاء کو علم تھا کہ امام حسن عسکری 11ویں امام ہیں، اور ان کے صاحبزادے 12ویں امام ہیں۔ اس لیے حکمرانوں کی خواہش تھی کہ امام حسن عسکری کی شہادت کے بعد نئے امام اپنی ذمہ داریاں نہ سنبھال سکیں۔ چنانچہ امام حسن عسکری کی شہادت سے پہلے وہ صرف 5 سال بہت ہی خفیہ انداز میں اپنے والد کے زیر نگرانی پرورش پا سکے، اور اس دوران بہت کم لوگوں نے آپ کو دیکھا۔ لیکن پھر بھی امام حسن عسکری کے جنازے کو کھلے میدان میں جب رکھا گیا نماز جنازہ کے لیے، تب امام مہدی کی امامت کا تقاضا تھا
کہ وہ خود کو ظاہر کریں۔ چنانچہ انہوں نے اپنے والد کی نماز جنازہ میں شرکت کی، اور پھر چونکہ دشمن ان کی کھوج میں تھے اس لیے پہلے وہ اپنے گھر گئے اور وہاں سے ایک نامعلوم مقام کی طرف روانہ ہو گئے، جہاں ان کا رابطہ 70 سال تک صرف مخصوص لوگوں سے رہا جو کہ آپ کے نائبین خاص تھے۔ یہ نائبین لوگوں کے مسائل امام کی خدمت میں پیش کرتے اور جواب پھر عام لوگوں تک پہنچا دیتے۔ یہ 70 سالہ دور غیبت صغریٰ کہلاتا ہے، لیکن آخری نائب کی وفات کے بعد آپ کا رابطہ عام لوگوں سے ختم ہو گیا، اور پھر ایک طویل عرصہ غیبت کبریٰ کا۔ گویا اہل تشیع کے مطابق 12ویں امام زندہ ہیں لیکن غائب ہیں، پردے میں ہیں، نگاہوں سے اوجھل۔ آپ کا نام امام محمد اور القاب مہدی مولود، ولی النصر، صاحب الزماں اور کنیت ابو القاسم اور ابو عبداللہ۔ بیشتر شیعہ علماء ان کی تاریخ پیدائش 15 شعبان 255 ہجری بیان کرتے ہیں، سامرا شہر، اور امام حسن عسکری کی 260 ہجری میں شہادت کے بعد غیبت صغریٰ میں 70 سال یعنی 330 ہجری تک رہنے کے بعد آج تک غیبت کبریٰ میں امام منتظر ہیں، یعنی آپ کے ظہور کا انتظار ہو رہا ہے۔ اہل تشیع کے نظریات کے بالکل برعکس سنی علماء امام مہدی کو مجدد کا درجہ دیتے ہیں، جو کہ ہر 100 سال یا اس سے کم یا کچھ زیادہ عرصے میں اگر دینی تعلیمات میں کوئی غبار یا بدعت آ جائے تو تشریف لاتے ہیں۔ اکثر مجددین نے صرف علمی خدمات سر انجام دی، مثلا جب یونانی فلسفے کا غلبہ ہوا تو اسے ختم کر دیا، دنیا پرستی غالب ہونے لگی تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کا رستہ دکھایا، اور جب تصوف کا رستہ بہت غلط سمت چلا گیا تو حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے۔ لیکن امام مہدی سنیوں کے نزدیک مجدد کامل ہوں گے، وہ صرف علمی اصلاح نہیں بلکہ اللہ کے دین کو بالکل اس طرح دوبارہ قائم فرمائیں گے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں کیا تھا۔ اس بات کا تعین انتہائی دشوار کہ امام مہدی کا ظہور کب اور کس جانب سے ہوگا۔ حافظ ابن کثیر الفتح الملاحم میں کہتے ہیں کہ وہ مشرق سے ظاہر ہوں گے، جبکہ امام قرطبی اپنی تصنیف تذکرۃ القرطبی میں فرماتے ہیں کہ ان کا خروج مغرب سے ہوگا۔ مسند احمد اور ابو داؤد میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عرب بادشاہ کی موت کے بعد قوم اختلاف کا شکار ہو جائے گی۔ ایک شخص بھاگ کر مدینہ سے مکہ چلا جائے گا تو مکے سے کچھ لوگ آئیں گے جو اسے زبردستی باہر نکال کر رکن یمانی اور مقام ابراہیم کے درمیان اس کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ مسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے مزید روایت فرماتے ہیں کہ پناہ لینے والا بیت اللہ کی پناہ لے گا، ایک لشکر اس کی جانب بھیجا جائے گا جو کہ رستے میں ہی دھنس جائے گا، یعنی امام مہدی کعبہ شریف میں طواف کر رہے ہوں گے کہ لوگ ان کو پہچان کر ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، لیکن پھر ان سے لڑنے والے مسلمانوں کا ہی ایک لشکر مکے کا رخ کرے گا، لیکن مدینہ سے کچھ فاصلے پہ وہ لشکر زمین میں دھنس جائے گا۔ جو ایک دو لوگ باقی بچیں گے وہ جا کر اپنے ساتھیوں کو اس واقعے کی خبر دیں گے، یعنی ظہور امام مہدی کی۔ پھر ہر طرف سے لوگ آئیں گے، شام سے ابدال اور عراق کے اولیاء، سب جماعتیں گروہ کی شکل میں آ کے حضرت امام مہدی کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے، اور ہر شخص کے لیے یہ بیعت لازم ہوگی۔ لیکن ایک عام سوال یہاں یہ جنم لیتا ہے کہ جب امام مہدی سے لڑنے والا لشکر جو کہ مدینے سے آ رہا تھا وہی دھنس گیا تو پھر وہ جنگ جو ظہور مہدی سے پہلے کی نشانی ہے، یعنی کہ ہرمجدون یا آرمگیڈن، یہ مارکا کن قوتوں کے درمیان ہوگا؟ ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے۔ خوش آمدید۔ اکثر علماء کرام قرآن و حدیث میں اہل روم یا رومیوں کا تذکرہ عیسائیوں کے لیے کرتے ہیں۔ مسلمانوں اور عیسائیوں کے تعلقات اگر تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو حیران کن واقعات سے بھرے ہوئے ہیں، کبھی صلح اور کبھی شدید جنگیں اور خوریزی۔
मुसलमानों और ईसाइयों के ताल्लुकात इंतहाई गैर यकीनी कैफियत का शिकार रहते हैं। कभी दोस्ती हो जाती है और बैनुल मज़ाहिब अखुवत के मुज़ाकरे हम देखते हैं, और कभी मुख्तलिफ सियासी और मजहबी बुनियादों पर मामूली सी बातों पर कशीदा था। ज़हूर इमाम मेहदी से पहले होती जंगों के बारे में यह हदीस मुलाहिज़ा फरमाइए। अनकरीब अहले रोम अमन की खातिर एक सुलह करेंगे और फिर वो तुमसे मिलकर अपने एक दुश्मन से लड़ेंगे। तुम उस जंग में फतह याब होगे, माल गनीमत हासिल करोगे और सलामत रहोगे। फिर तुम मैदान जंग में पड़ाव डालोगे जहां एक शख्स सलीब बुलंद करेगा और ऐलान करेगा कि सलीब गालिब आ गई, जिस पर एक मुसलमान शदीद गुस्से में आएगा और आगे बढ़ के सलीब के टुकड़े कर देगा। और फिर खूरे जंग का आगाज होगा। वो तुम्हारे खिलाफ 80 झंडों तले जमा होंगे और हर झंडे तले 12,000 का लश्कर होगा। गोया यहां दो जंगों का जिक्र है। पहले मुसलमान और ईसाई इकट्ठे होकर एक मुश्तरका दुश्मन से लड़ेंगे, किसी ऐसी कुव्वत से जो कि उनके पीछे होगी। ये कौन सी कुव्वत हो सकती है, आगे उस पर तफसीलन बात करूंगा। जिसमें ईसाइयों और मुसलमानों का इत्तेहाद उस वक्त के खिलाफ, उस दुश्मन के खिलाफ कामयाब हो जाएगा। जबकि एक और जंग फिर जो उसके बाद होगी, उसमें मुसलमान और ईसाई आपस में लड़ेंगे, और अक्सर उलमा उसी को अल-मुलमतुल कुबरा या आर्मगेडन कहते हैं। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ईसाई रोमन सल्तनत की नुमाइंदगी कर रहे थे, इसलिए अहादीस में जहां अहले रोम का जिक्र आता है वहां ईसाइयों से मुराद दी जाती है। मुसलमान इस जंग के बाद कुस्तंतुनिया की तरफ बढ़ेंगे और उसे फतह करेंगे। फिर दज्जाल का ज़हूर होगा। गोया ये बड़ी जंगें ना सिर्फ ज़हूर इमाम मेहदी से पहले बल्कि दज्जाल के जाहिर होने से पहले भी बतौर अलामात सामने आएंगी। हजरत माज बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मक़दस की आबादी दरअसल मदीना मुनव्वरा की बर्बादी होगी। मदीना की बर्बादी हुई तो एक अजीम मार्का शुरू होगा, जिसके दौरान कुस्तंतुनिया फतह होगा और जल्द ही फिर दज्जाल का खरूज होगा। उस दौर की एक और अहम अलामत की खबर एक ऐसे फितने की सूरत दी गई है जिसकी लपेट में तमाम अरब आ जाएंगे। यह इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले की अलामत बयां होती है। हजरत अब्दुल्ला बिन अमरू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि एक ऐसा फितना जाहिर होगा जो तमाम अरबों को अपनी लपेट में ले लेगा। इसमें कत्ल होने वाले जहन्नुम में जाएंगे और इस फितने में जबान की काट तलवार से ज्यादा होगी। उलमा इन फितनों का सबब अरबों की बाहिमी खाना जंगी को करार देते हैं, जो कबाइल, मसालिक और कुदरती वसाइल पे कब्जे के लिए होगी। आजकल के मशरिक़ वुस्ता पे जरा नजर तो डालें और फिर सारे के सारे मनाजिर को सामने देखते हुए उन अहादीस पे गौर फरमाएं जो 1400 साल पहले बयान की गई। कई अहादीस में मुल्क शाम का जिक्र है, लेकिन ये वो मुल्क शाम या सीरिया नहीं है जिसकी मौजूदा सरहदें हालिया खाना जंगी के दौरान मिट रही हैं, बल्कि वो बलग शाम है जिसमें कई पड़ोसी ममालिक की जमीनें भी शामिल हैं, मसलन लिबनान, उर्दन और फलस्तीन के वो इलाके जो हश्र और नशर की जमीन है और जहां बहुत से अंबिया का ज़हूर भी हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब शाम में बिगाड़ आ जाए तो तुम में कोई भलाई नहीं रहेगी। मेरी उम्मत का एक गिरोह कयामत तक फतहयाब रहेगा, जिन्हें रुसवा करने वाला कोई भी शख्स उन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। यही वजह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बलद शाम में रिहाइश की नसीहत भी फरमाई कि आखिर ज़मा में यह इलाका अहले इस्लाम का मजबूत गढ़ और मरकज होगा। हजरत अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फितने के दिनों में मुसलमानों का मरकज गवाता होगा, जो कि दमिश्क शहर के एक जानिब होगा और वो बलद शाम का बेहतरीन शहर होगा। इस हदीस में मरकज से वाक़यात या तो इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले के हैं या फिर किसी और जमाने में होंगे, ये वाज़ेह नहीं। शाम से मुतल्लिक एक और हदीस यूं बयां होती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया
کہ آپ ہمیں کس جگہ رہنے کی ہدایت فرماتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلد الشام کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ وہاں اس دور کے بارے میں اس قدر ظلم اور فتنوں کی خبر دی گئی ہے کہ ایک شخص اگر اپنے ساتھی کی قبر کے پاس سے گزرے گا تو تمنا کرے گا کہ کاش اس قبر میں اپنے ساتھی کی بجائے وہ خود دفن ہوتا، کیونکہ جس قسم کی تکلیف، پریشانی اور مصیبتوں کا وہ شکار ہوگا وہ کرب و علم موت سے کہیں زیادہ ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ اگر تم میں سے کسی کو موت فروخت ہوتی مل جائے گی تو وہ اسے بھی خریدنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ واضح رہے کہ یہ احادیث ان باتوں سے بالکل متصادم نہیں جہاں موت کی تمنا کرنے سے منع فرمایا گیا ہے، بلکہ ایک شخص کے دل میں بڑھتی ہوئی وہ خواہش ہوگی کہ کاش ان پریشان حالات سے چھٹکارے کے لیے کوئی بھی راستہ نکلائے، چاہے وہ موت کی صورت میں ہو۔ آج کی نشست کا اختتام 1400 سال پہلے بیان کی گئی آخر الزماں کی ایک اور علامت کے ساتھ۔ جب شام کے حالات خراب ہوں تو تمہاری خیر نہیں، پھر بلد الشام کی طرف اشارہ ہے۔ گفتگو جاری رہے گی۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔